नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका इस्तकबाल आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन, वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक, आप सबके हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सुलेमान खान तूर साहब रौनक अफरोज़ हो रहे हैं। आइए मिलकर उनका इस्तकबाल करते हैं तमाम नाज़रीन की तरफ से और हमारी पूरी टीम की जानिब से भी। सुबह खैर हकीम साहब, खुश आमदीद। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। जी, कुछ ही देर में हकीम साहब का खूबसूरत कलाम आप सबके पेश नज़र होगा, आपकी समातों के पेश नज़र। लेकिन आगाज़ करते एक छोटे से क़िस्से से कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में बनी इसराइल में एक गुनाहगार शख्स था। उसने 99 कत्ल किए थे, बहुत गुनाहगार था। एक इबादत गुजार से पूछा उसने कि क्या मुझे माफ़ी मिल जाएगी? उसने कहा कि हरगिज़ नहीं मिल सकती माफ़ी तुम्हें। उसे भी कत्ल कर दिया, 100 पूरे हो गए। फिर एक आलिम से पूछा कि मेरी तौबा कबूल हो सकती है, माफ़ी मिल जाएगी? उसने कहा कि क्यों नहीं बेटा, अल्लाह की रहमत तो बहुत वसी है, बेपाया है, लेकिन शर्त यह है कि तुम्हारी तौबा सच्ची होनी चाहिए। तो उसने दिल में तौबा का इरादा कर लिया। फिर उन्होंने, जो आलिम थे, उन्होंने कहा कि बेटा ये जो बस्ती है ये गुनाहगारों की है, कुछ ही दूर में नेकुकार लोगों की, परहेजगारों की एक बस्ती है, वहाँ चले जाओ। उसने अपना बोरिया बिस्तर बांधा और चल पड़ा उस जानिब। रास्ते में क़ज़ा आ गई, उसकी मौत आ गई। जान निकली तो इस हालत में वो मुंह के बल गिरा कि उसके दोनों हाथ सामने की तरफ फैले हुए थे और पैर जो थे वो पीछे की जानिब थे। अब उधर से जहन्नुम के फरिश्ते आए कि ये मुजरिम है, गुनाहगार है, इसे हम ले जाएंगे। जन्नत के फरिश्ते भी आ गए। उन्होंने कहा कि नहीं, ये नेकोकार है, परहेजगार है, हम इसे ले जाएंगे, ये हमारा मेहमान है। तो जहन्नुम के फरिश्तों ने कहा कि इसने अभी तौबा की नहीं है। जन्नत के फरिश्तों ने कहा इरादा तो कर लिया था, तो इसे हम साथ ले जाएंगे। अभी ये बहस जारी थी कि अल्लाह ताला ने एक तीसरे फरिश्ते को भेजा, एक सालिस के तौर पर। वो जो तीसरा फरिश्ता वहाँ पहुँचा तो उसने कहा कि अल्लाह ने मुझे हुक्म दिया है कि ज़मीन की पैमाइश करूँ। अगर ये नेकोकारों की बस्ती के करीब हुआ तो फिर ये जन्नत में जाएगा, और अगर ये बदकारों की बस्ती के करीब हुआ तो फिर ये जहन्नुम में जाएगा। पैमाइश शुरू हुई। अल्लाह ताला ने जो गुनहगारों की बस्ती थी उस तरफ की ज़मीन को हुक्म दिया कि फैल जा। नेकोकारों की जो बस्ती थी उस तरफ की ज़मीन को हुक्म दिया कि सुकड़ जा। तो जब पैमाइश हुई तो वो परहेजगारों की बस्ती के करीब था। जन्नत के फरिश्तों ने कहा हमने नहीं कहा था कि यह हमारा मेहमान है, हम इसे साथ ले जाएंगे। अल्लाह ने कहा कि बिल्कुल, इसकी तौबा मैंने कबूल की और अब इसका ठिकाना जो है वो जन्नत है। तो नाज़रीन, बुनियादी चीज़ यही है कि तौबा का अगर इंसान इरादा भी कर लेता है तो तौबा कबूल हो जाती है। बस शर्त यह है, बुनियादी चीज़ यह है कि वो तौबा सच्ची हो, उसकी नीयत खालिस हो। तो ये तो एक छोटा सा वाक़या था। अब हम चलते हैं हकीम साहब के खूबसूरत कलाम की जानिब, उनकी खूबसूरत लहजे, उनकी खूबसूरत अदायगी के साथ उनका सहरंगेज़ कलाम आप सबके लिए। मतलब पेश करता हूँ। इरशाद हकीम साहब। मुझको साकी से अगर जाम से राहत मिलती, मुझको साकी से अगर जाम से राहत मिलती, जाम से राहत मिलती, कुछ तो फिर गर्दिशे अय्याम से राहत मिलती। बहुत उम्दा, बहुत खूबसूरत। कुछ तो फिर गर्दिशे अय्याम से राहत मिलती, मुझको साकी से अगर जाम से राहत मिलती। वर्गलाते हैं मुझे शेख ब्रह्मन, वर्गलाया है मुझे शेख ब्रह्मन ने बहुत, वर्गलाया है मुझे शेख ब्रह्मन ने बहुत, वरना इस दौर में असनाम से राहत मिलती। बहुत उम्दा। वरना इस दौर में असनाम से राहत मिलती। वर्गलाया है मुझे शेख ब्रह्मन ने बहुत, वरना इस दौर में असनाम से राहत मिलती। आप तजलील बदस्तूर ही जारी रखते, हाँ। आप तजलील बदस्तूर ही जारी रखते, मुस्तकिल लज्जत दुश्नाम से राहत मिलती। वाह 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 वाह, बहुत खूबसूरत। मुस्तकिल लज्जत दुश्नाम से राहत मिलती। उनका दीदार जो हो जाता है, उनका दीदार जो हो जाता करार आ जाता, उनका दीदार जो हो जाता करार आ जाता, उस तरीके से मुझे बाम से राहत मिलती। क्या कहने हकीम साहब, बहुत बहुत मजेदार शेर।
ان کا دیدار جو ہو جاتا قرار آ جاتا جی اس دریچے سے مجھے بام سے راحت ملتی. مکرر بہت خوبصورت. ان کا دیدار جو ہو جاتا قرار آ جاتا اس دریچے سے مجھے بام سے راحت ملتی. اور مقطع کا شعر ہے کہ طور کم دام میں بکنے کو تو بک جاؤں گا، طور کم دام میں بکنے کو تو بک جاؤں گا، بھاؤ بڑھ جاتا اگر دام سے راحت ملتی. کیا کہنے، بھاؤ بڑھ جاتا اگر دام سے راحت ملتی. بہت بہت شکریہ. لاجواب حکیم صاحب، لاجواب، بہت خوبصورت. رنج اور راحت کا جو تصور ہے، جو فلسفہ ہے حکیم صاحب، اسے آپ کہاں پاتے ہیں؟ کبھی کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ بے انتہا دکھوں کے باوجود ان دکھوں میں رہنا اچھا لگتا ہے. کبھی راحت ہے، آسائش ہے، آرام ہے، لیکن دل کی بےکلی نہیں جاتی ہے. تو راحت ہے کیا؟ وہ شعر یاد آ رہے ہیں اس کے جواب میں کہ ماضی کو مصروف کریں گے اپنا دل بہلانے میں، ماضی کو مصروف کریں گے اپنا دل بہلانے میں، مستقبل کو وقت لگے گا غم پہ قابو پانے میں. اور آپ کی بات کا جواب کہ عادی ہو جاتا ہے انسان ہر تکلیف اٹھانے کا، زیادہ دشواری ہوتی ہے پہلی ٹھوکر کھانے میں. کیا بات ہے واقعی حکیم صاحب. جو پہلی ٹھوکر ہوتی ہے یہ دل پہ لگتی ہے، سیدھے دل پہ لگتی ہے، اور یہ جب پہنچاتی ہے کہاں؟ یہ جانماز پہ پہنچاتی ہے، رب کے قریب. اور یہ ٹھوکر لگنی بہت ضروری ہے، ورنہ بندہ جو ہے وہ بہت اللہ کے قریب اسے جانے کے لیے وہ لیت و لال کرتا ہے، 100 بہانے بناتا ہے، لیکن یہ ٹھوکر ہی ہے جو بندے کو رب کے پاس پہنچا دیتی ہے، رب سے جوڑ دیتی ہے. 2 کالرز ہیں ہمارے ساتھ. کرنل ورما، پہلے آپ کا استقبال. سدھا جی تھوڑا سا انتظار. جی کرنل صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی بہت اچھا واقعہ سنایا آپ نے، اور غزل جو حکیم صاحب نے سنائی وہ مقطع نے تو جان ہی لے لی. ہاں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. کیونکہ جو میں نے کل ذکر کرا تھا نا کہ حمد و ثنا میں مطلب بات کی جو جھلک دکھتی نا ان میں، ان کی ہر اشعار میں ایسا لگتا ہے، تصور بہت بہت اچھا لگتا ہے مجھے، بہت بڑھیا. بے شک. کل تو اتنا مزہ آیا، آپ کے جو قصہ سنایا تھا، جو میں چاہ رہا تھا وہی سنایا تھا. جیسے کہ ایک موضوع بتاؤں، جیسے کہ یاسمین شریف میں 7 مووی نے، اب مجھے جو سننا تھا آپ نے وہی سنایا. کیا بات ہے کرنل صاحب، سلام ہے، سلام عقیدت ہے آپ کو. بہت عمدہ، ناز ہوتا ہے آپ جیسے کالرز پر ہمیں. وہ کیا ہے واقعی کرنل صاحب انہوں نے جو اختصار سے کام لیا، پوری کہانی کو اس قدر اختصار سے اور اس قدر مرصع کر کے سنایا کہ ایسا لگتا تھا کہ جیسے یہ پڑھ کے سنا رہی ہیں. حالانکہ یہ پڑھ کے نہیں سنا رہی تھی بلکہ ازبر یاد تھا انہیں. اور لیکن کہیں کوئی ایسا نہیں لگا کہ ہم بہت متاثر ہوئے. میں ذاتی طور پر بھی بہت متاثر ہوں. بہت شکریہ حکیم صاحب. میں تو کرنل صاحب کے جو یاسین شریف کے 7 مبین کا انہوں نے ذکر کیا ہے، آپ دیکھیں کرنل صاحب کی نظر اور ان کی بصیرت، ان کا علم کتنا وسیع ہے. بہت سارے مسلمان ہیں جو یہ نہیں جانتے کہ یاسین شریف میں 7 مبین ہیں، جو کم پڑھے لکھے لوگ ہیں نہیں جانتے، لیکن کرنل صاحب کا علم بہت وسیع ہے. ناز ہوتا ہے. اور بہت شکریہ حکیم صاحب، آپ کی حوصلہ افزائی تو ہے جو یاسمین یہاں تک پہنچی ہے. جی کرنل صاحب. ہاں، میں یہ سوچتا ہوں کہ کاش کہ میں بھی آپ کے کبھی قریب رہا، زندگی میں ایک بار مل جاؤں، کبھی روبرو میں آپ کے سامنے زندہ حاضر ہو جاؤں تو میری بہت خوش نصیبی ہوگی. دعا کرنا، کیونکہ میں تو کہتا ہوں نا کہ اپنا خیال کے بھاؤ میں تنتی ہیں، خنجر ہاتھ میں ہیں، تن کے بیٹے ہیں، ضرور کسی سے بگڑے ہیں جو یوں بنٹھن کے بیٹھے ہیں. بہت رویا ہوں جب سے دیکھا ہے یہ خواب کہ بکھرا کے بال وہ سامنے دشمن کے بیٹھے ہیں. آہا کرنل صاحب سبحان اللہ، سما باندھ دیتے ہیں آپ. اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے، حکیم صاحب بھی سلامت رہیں، اور ہمارے اتنے پیارے
व्यूवर्स भी सब आप सलामत रहें, इंशाल्लाह ज़रूर मुलाकात होगी, बल्कि आपकी बातें इश्तियाक़ को बढ़ा रही हैं। तो दुआ करेंगे कि इंशाल्लाह कोई ऐसा खूबसूरत मौका हो, खुशियों भरा मौका हो, जब आप सब हों, कहकशां सजे हकीम साहब की मौजूदगी में, और आप सबसे रूबरू मुलाकात हो। जी कर्नल साहब, बहुत शुक्रिया ज़रा नवाजी का। जी हकीम साहब, कर्नल साहब के लिए तो मैं कुछ कह ही नहीं पाती, मेरे पास अल्फाज नहीं होते। नहीं, मैं मताले का शौक है कर्नल साहब को, बगैर मताले के इतनी बड़ी बात कोई कह नहीं सकता जो यासीन शरीफ के बारे में आपने फरमाई है। और ये जुज़ है कलाम पाक का, और उसका भी आपने बिल्कुल खुलासा कर दिया। अगर किसी को इस बारे में जानना हो तो तर्जुमा पढ़े यासीन शरीफ का। कर्नल साहब की बात समझने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, और यकीनन जो समझदार लोग हैं इस पर मेहनत करेंगे। जी बहुत बहुत शुक्रिया। सुधा जी, इस्तकबाल आपका। बेटी, कल हमारे यहाँ लाइट नहीं थी, मैं सवेरे से आपसे जुड़ भी नहीं सकी। जी, हमने महसूस की आपकी कमी। बेटा, मुझे इतना दुख लगा कि कल आपने सुनाया और मैं लुत्फ ना ले सकी। मेरी इच्छा है कभी भी, जब कभी भी टाइम मिले, एक बार आपकी जवानी सुनना चाहूंगी। कर्नल साहब ने तो उसका आनंद ले लिया, लेकिन मैं नहीं ले पाई। मुझे बहुत दुख है इस बात का। उसका इंशाल्लाह आप रिपीट टेलीकास्ट भी देख सकती हैं, इंशाल्लाह कभी मौका मिलेगा, या यूट्यूब पर जब डाला जाएगा ना ये प्रोग्राम, तब भी आप देख सकती हैं इंशाल्लाह। ठीक है बेटा जी। हमारी प्यारी बेटी दिले जान, जिसे हम करते हैं बहुत प्यार, और हमारे मसीहा, आप दोनों को हमारा 1001 टाइम सलाम। वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह से लेके मन तक हर शेर पर लिखाना है, पर चौथा शेर हमें बहुत पसंद आया, खाला पाई का है। खुदा करे आपके हर रोज ज़ोरे कलाम को अदा करे। गजल पढ़ने की कोशिश करती है नाजिर। मुझको साकी से अगर जाम से राहत मिलती, कुछ तो फिर गर्दिशे आयाम से राहत मिलती। बर्ग लाया है मुझे शेखो ब्राह्मण ने बहुत, वरना इस दौर में असनाम से राहत मिलती। बहुत वरना इस दौर में असनाम से राहत मिलती। आप तजलील व दस्तूर ही जारी रखते, आप तजलील व दस्तूर ही जारी रखते, मुस्तकिल लज्जते दुश्मन राहत मिलती है। बहुत खूब, वाह क्या अंदाज है। बहुत खूब, बहुत खूब, मार डालती हैं सुधा जी। जी। उनका दीदार जो हो जाता, उसका दीदार जो हो जाता, करार आ जाता। उस दरीचे में मुझे बाम में राहत मिलती है, उस दरीचे में बाम से मुझे राहत मिलती। दूर कम दाम में बिकने को बिक जाऊंगा, दूर कम दाम में बिकने को बिक जाऊंगा। भाव बढ़ जाता अगर दाम से राहत मिलती, भाव बढ़ जाता अगर दाम से राहत मिलती। कुछ तो फिर गर्दी से आयाम से राहत मिलती। बहुत खूबसूरत, बहुत खूबसूरत, जाम से राहत मिलती। सुधा जी ने जो दीदारे यार वाला शेर पढ़ा है, उसे इतनी खूबसूरती से अदा किया है हकीम साहब कि मैं चश्मे तसव्वुर में खो गई कि बाम पर महबूब आया है और बेचारा आशिक़ ज़ार उसकी एक झलक पाने को बेताब है, तड़प रहा है। बस देख लिया, नज़रों को सरशारी मिल गई, दिल को करार आया और वो चल दिया। तो ये दरीचा, ये बाम कितना ज़रूरी होता है हकीम साहब दीदारे यार के लिए या एक झलक पाने के लिए, क्योंकि पहले पहरे हुआ करते थे, अब वो पहरे कहाँ। पहले तो इश्क में भी मज़ा आता था। हाँ, अब तो सब मोबाइल पर हो गया, डायरेक्ट मैसेज भेजो, डायरेक्ट बात कर लो। लेकिन क्योंकि हम तो देरीना आशिक हैं, तो उसी की बात करते हैं, कभी ख़त की बात करते हैं, कभी बाम की बात और कभी दरीचे की बात। तो अभी तक हम जैसी उम्र के लोग और सुधा जी जैसी उम्र के लोग उसी तसव्वुर में खोए हुए हैं। और वाकई आज उनका गज़ल पढ़ने का अंदाज़ बहुत ज़्यादा
सलीके का और बहुत ज़्यादा अच्छा अंदाज लग रहा था, और मुझे लग रहा था कि मुझसे अच्छी गज़ल पढ़ रही है। वाकई इसमें कोई शक नहीं है। सुधा जी, कोई सवाल भी है? हाँ, मेरा एक सवाल वहीं पे अटका हुआ है 2 दिन से। मैंने कहा था कि आयरन बॉडी में ज्यादा हो जाए तो क्या नुकसान देता है? जैसे उन्होंने कोई आयरन की मेडिसिन नहीं ली, कुछ नहीं ली, बस चुकंदर सर्दियों में खाया करती थी, जैसे शलगम चुकंदर वगैरह, वो ज्यादा लिए उन्होंने, कोई मेडिसिन नहीं लेती थी। तो डॉक्टर कह रहे हैं कि आयरन को कम करो, आयरन बहुत ज्यादा है बॉडी में। वैसे उनका ब्लड हीमोग्लोबिन भी शायद 12-13 रहता ही है अक्सर। तो ये किस चीज से कम होएगा? यह नुकसान देता है या कोई ऐसी बात नहीं है, ठीक रहता है? तो बताइएगा। ठीक है। एक शेर सुना है, जिस हाल में वो मरने की दुआ करते हैं, उस हाल में हमने जीने की कसम खाई है। जब से तुम्हारी मोहब्बत इन आंखों में शुमार हुई है, जब से तुम्हारी मोहब्बत इन सांसों में शुमार हुई, वाह, तुम्हारी प्यारी सी बदौलत की गम को कम ना समझा। क्या कहती है सुधा जी, क्या कहती है? कम ना समझा। वाह। सुधा जी, जो और नुस्खा आप उन्हें दे रही हैं वो काफ़ी होना चाहिए उनका आयरन कम करने के लिए। खुद ब खुद वो मामूल पर आएगा। बस आयरन की दवाएं ना खाएं और ये विटामिन सी का प्रयोग करें, इससे भी उनको फायदा मुमकिन है। बहुत खूब, बहुत खूब हकीम साहब। जैसे इन्होंने कहा, जब से तुम्हारी मोहब्बत सांसों में शुमार हुई। आप ये देखें सुधा जी का ख्याल कहाँ तक जा रहा है। बहुत आला, बहुत खूब। जाफर भाई, आपसे मुखातिब है जी। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम सलाम जी। हकीम साहब, मेरे 3 या 4 सवाल है। पहला, और पहले तो आप लोगों की तारीफ करने को लफ्ज़ ही नहीं मिलते मुझे, और किस तरह तारीफ करूं? बहन शगुफ्ता यास्मीन हो या आप हो, आप दोनों की तारीफ में लफ्ज़ ही कम पड़ जाते हैं, और कैसी तारीफ शुरू की जाए इसमें ही अटक जाता हूँ मैं। समझ में नहीं आता कहाँ से शुरू करूँ, कहाँ खत्म करूँ। और आप जो शायरी करते हो, और बहन यास्मीन जो किससे बताते, इसका तो कोई जवाब ही नहीं है। वो किससे इंसान की आंखें खोलने के वास्ते बहुत काफी है। बहुत शुक्रिया जी। और मेरा पहला सवाल है जी कि आपने जब से टीवी पे ये प्रोग्राम चालू किए होंगे, जब से किए होंगे, तो जितने भी नुस्खे आपने बताए आज तक, इन सब का कोई पेन ड्राइव या टीवी के ये प्रोग्राम का कोई कॉपी या कोई किताब ये मुझे मिल सकती है क्या? ठीक है। तो उससे मैं खुद भी फायदा उठा रहा हूँ। मैं जो है आपके नुस्खों से गोल सिया, जैतून का नमक, गोंद जामुन, जैतून का सिरका और बहुत सारी चीजें मंगा चुका हूँ मेरे दोस्त अहबाब रिश्तेदारों के लिए। तो बहुत लोग फायदा उठा रहे हैं। तो पहले तो आपका इन सब चीजों के लिए शुक्रिया। और मुझे इस बात का जवाब दीजिए कि ये जो आपने टीवी पे जब से प्रोग्राम चालू किया है, तो जितने भी नुस्खे आपने बताए, मैं ये हुबहू वैसे ही उसका एक जखीरा पाना चाहता हूँ, चाहे वो पेन ड्राइव की शक्ल में हो, चाहे वो किताब की शक्ल में हो, किसी भी शक्ल में हो, मैं वो चाहता हूँ। तो क्या मुझे वो मुयस्सर हो जाएगा? बेहतर। और दूसरा सवाल ये है मेरा कि मोरिंगा का दरख्त मेरे कंपाउंड में है बाड़े में, तो क्या उसका गोंद किस तरह निकाला जाता है? क्या उसको कैसा निकाला जा सकता है? क्या करना पड़ेगा? तो वो मुझे बताइए। और मेरा एक रिश्तेदार का बच्चा है 15 या 17 साल का, तो उसका क्रिएटिनिन जो है वो बहुत कम हो गया था। तो बड़े आदमी में और 15-17 वर्ष के बच्चे में क्रिएटिनिन का कोई लेवल अलग होता है, वो भी बताइए तफसील से। और तीसरा सवाल मेरा ये है
کہ نمک زیتون اگر لگاتار لیا جائے تو وہ کیا پیشاب میں تھوڑی بہت رکاوٹ پیدا کر سکتا ہے. ٹھیک ہے. اور چوتھا سوال میرا یہ ہے، اس کا دو ہے وہ بچے کا کریٹینائن، وہ بھی ابھی آیا ہے، بہت دنوں سے ایڈمٹ تھا وہ دوا خانے میں. اچھا. اور چوتھا سوال میرا یہ ہے کہ ایسیڈیٹی اور پیٹ صاف ہونے کے لیے یہ جو آپ نسخہ بتاتے ہیں 6 چیزوں والا، وہ تو میرے پاس لکھا ہے، تو اس میں کالا نمک جسے بولتے کیا وہ بھی ملایا جا سکتا ہے؟ یہ چاروں سوالوں کے جواب دیجیے حکیم صاحب. اور آپ کو اور بہن یاسمین کو اللہ اچھا رکھے اور بہت اچھا رکھے، اور دنیا بھر کی خوشیاں آپ دونوں کی جھولی میں اللہ تعالیٰ ڈالتے رہے، کیونکہ آپ خدمت مخلوق کر رہے ہو. بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ. ہمارے بچے بھی ہم کو حکیم صاحب بولنے لگ گئے جی. میرے پوتے ہو گئے، میرے بچے ہو گئے، وہ مجھے حکیم صاحب بولنے لگ گئے. جزاک اللہ. آپ کی دعا سے اللہ آپ کو صحت و سلامتی کے ساتھ درازی عمر عطا کرے. جعفر صاحب بہت بہت شکریہ دعاؤں کے لیے. صبح صبح اتنا پیار بھرا تحفہ مل جائے اور کیا چاہیے انسان کو. جی حکیم صاحب، آپ کے تمام نسخہ جات کا کوئی مجموعہ، کوئی ذخیرہ یہ حاصل کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیے 3 کتابیں میں نے لکھی ہیں اس متعلق، ہندی، اردو اور انگریزی میں، لیکن وہ ناکافی ہیں. تو کافی ہونے کے لیے کئی ویب سائٹ ہیں، جیسے یہ ہم راہ نجات پروگرام کر رہے ہیں تو یہ کچھ دیر بعد ہی راہ نجات یوٹیوب پر لوڈ کر دیتی ہے. یہ زی کمپنی جو ہے اس پر لوڈ کر دیتی ہے، تو وہ آپ کو جب سے بھی ہم کر رہے ہیں، جب سے اور اب تک کے تمام نسخے آپ کو مل سکتے ہیں. اور جس چینل پر بھی آپ دیکھ رہے ہیں، جیسے تہذیب پر دیکھتے ہیں تو تہذیب ٹی وی پر یہ نسخے لوڈ کیے جاتے ہیں. اور حکیم سلیمان خان سبسکرائب کر لیں یوٹیوب پر، تو اس میں تقریباً 1400 ویڈیو موجود ہے، اور روزانہ جو کچھ ہم نسخے بتاتے ہیں وہ آپ تک پہنچتے ہیں. اگر آپ اسے سبسکرائب کر لیں تو وہ روز آپ کو پہنچ جائیں گے. وہ اتنا ذخیرہ ہے کہ ایک زندگی کے لیے کافی ہے. اور جو کچھ ہم آپ کو مشورے تازے دیتے ہیں وہ بھی آپ تک روزانہ ضرور پہنچتے رہیں گے. آپ تحریر فرماتے رہیں اور فائدہ اٹھاتے رہیں. جی. حوصلہ افزائی کے لیے شکریہ. اچھا، کڈنی کی گندگی کو کریٹینائن کہتے ہیں، اس کی آلودگی کو. تو وہ 1 پوائنٹ رہے تو بہت اچھا ہے. اور ہمارے کھان پان کے حساب سے یہ تھوڑی سی کم یا تھوڑی سی زیادہ ہوتی رہتی ہے، لیکن 1 پوائنٹ رہے تو اچھا ہے. کسی کی 1.2 رہتی ہے، کسی کی 1.1 رہتی ہے. تو اس کو کڈنی کو اور پیشاب کو، جو آپ نے سوال کیا تھا کہ نمک زیتون اس کڈنی میں کوئی رکاوٹ پیدا نہیں کرتا پیشاب کے لیے، بلکہ پیشاب کو جاری کرتا ہے اچھے سے. ورم کو دور کرتا ہے کڈنی، اور لیور اور پیٹ کے اورام کو دور کرتا ہے. اور السی کے ساتھ نمک زیتون لینے پر ہماری کڈنی اپنے کام کے معمول پر لوٹ آتی ہے. آدھی چمچ السی ہلکی سی بنی ہوئی اور 1-2 چٹکی نمک زیتون لینے سے ہمیں بہت فائدہ ہوتا ہے. اب اور دہرا دیجئے ان کے سوال. جی دوست سن پا رہے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی جی میڈم، کل کا پروگرام لائٹ کے ایشو کی وجہ سے میں پورا نہیں سن سکی، اور یوٹیوب پر بھی کل کا پروگرام لوڈ نہیں ہوا. آپ کا اتنے مختصر وقت میں قصہ یوسف سنانا قابل تحسین ہے،
لیکن میں ایک بات بولنا چاہ رہی تھی کہ قصہ حضرت یوسف کافی طویل ہے، کئی اتار چڑھاؤ اور سبق پوشیدہ ہیں اس میں، لیکن اکثر یہ حسن یوسف اور زلیخا کی فاؤنڈیشن میں زیادہ نظر آتا ہے۔ دوسرا یہ کہ جب حضرت یوسف 40 سال کے بعد قید خانے سے باہر آئے تو انہوں نے اس کی دیوار پر، دروازے پر لکھا کہ یہ بلا کا گھر، زندوں کی قبر، دشمنوں کی بدگوئی اور سچوں کے امتحان کی جگہ ہے۔ تو آج جیسے کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ بے قصور ہمارے یہاں بھی ایسا معاملہ دیکھنے میں آتا ہے، جیسا کہ بے قصور حضرت یوسف کو بھی اتنی مدت جیل میں رہنا پڑا، اور آج کے تناظر میں بھی ہم اپنے سماج میں اس کی جھلک دیکھ رہے ہیں۔ اس کے بارے میں بھی حکیم صاحب اس پر اظہار خیال کریں۔ ضرور انشاءاللہ۔ حکیم صاحب ایک بار پھر رابطے میں استقبال ہے۔ حکیم صاحب خوش آمدید۔ امید ہے کہ خدیجہ کا سوال آپ نے سنا ہوگا۔ پہلے ہم چاہیں گے کہ جعفر بھائی کے 2 سوالات لے لیں، پھر انشاءاللہ خدیجہ کا سوال۔ جعفر بھائی کے 2 سوالات، ایک تو یہ ہے کہ ان کے کمپاؤنڈ میں، ان کے گھر کے احاطے میں مورنگا کا پیڑ ہے، تو اس سے گوند اگر حاصل کرنا چاہیں تو کس طرح حاصل کریں؟ ہاں، گوند کے لیے 2 صورتیں ہیں۔ ایک تو خود بخود اس سے گوند نکلتا ہے، اور ایک گرمی کے موسم میں اس کو جگہ جگہ سے چاک کر دیا جاتا ہے، پیڑ کی جڑ کو، مطلب 1-2 فٹ اونچے تک چاک کر دیا جاتا ہے چاقو سے، تو اس سے گوند دستیاب ہوتا ہے۔ اور یہ گوند اس طرح استعمال کرنے سے نقصان دیتا ہے۔ ایک پروسیس کے تحت اس کو حل کیا جاتا ہے، یعنی شدھ کیا جاتا ہے، اس کے بعد یہ آپ کو فائدہ پہنچاتا ہے۔ جی، ایسیڈیٹی کے لیے جو چورن آپ بتاتے ہیں حکیم صاحب، تو جعفر بھائی کا یہ کہنا ہے کہ اس میں کالا نمک شامل کیا جا سکتا ہے؟ ہاں، کیا جا سکتا ہے ضرور، اگر کسی کو بلڈ پریشر نہ ہو۔ دراصل یہ نمکیات جو ہیں یہ دوا بھی ہیں اور زہر بھی ہیں، اور اکثر پہلے میں کسی وقت میں اس میں کالا نمک بتاتا تھا، لیکن وہ لوگ جو بلڈ پریشر کے مریض تھے ان کا بلڈ پریشر بڑھ جاتا تھا، اس لیے میں نمک زیتون بتاتا ہوں۔ جن کو بلڈ پریشر نہ ہو وہ کالا نمک اس میں استعمال کر سکتے ہیں۔ کالا نمک یا عام نمک ہمارا بلڈ پریشر بڑھاتا ہے، اور یہ نمک زیتون ہمارا بلڈ پریشر کم کرنے کا یا معمول پر رکھنے کا، اور کڈنی کو معمول پر رکھنے کا، اور لیور کو معمول پر، اور پیٹ کے اورام کو اچھا رکھنے کا، یہ دنیا کا بہترین نمک کہلاتا ہے۔ جی، خدیجہ کا سوال کہ جرم ناکردہ کا الزام اور پھر اسیری، قید و بند کی صعوبتیں، اس کو عصر حاضر سے جوڑا ہے انہوں نے۔ نہیں، کوئی شاید پروفیسر ٹائپ خاتون ہے یہ، میرے اندازے میں یہ کم از کم ایک ٹیچر اور زیادہ سے زیادہ ایک پروفیسر ہو سکتی، جس طرح انہوں نے، ان کا انداز بیان تھا، اور وہ حضرت یوسف کا قید خانے پر جملہ لکھنا، اور بھی بہت طویل تو واقعہ ہے ان کا، پوری کتاب ہے، اور اختصار سے سنانے میں کچھ نہ کچھ ہمیں نظر انداز کرنا پڑتا ہے تاکہ تھوڑی سی کہانی لوگ سمجھ جائیں۔ حضرت یوسف کے بارے میں جن الفاظ میں آپ نے کچھ کہا ہے، اور یہی سب جو ہمارے انبیاء کے ساتھ گزرا ہے، یہی سب بندوں کے ساتھ بھی گزرتا ہے، آج بھی گزرتا ہے۔ لاکھوں لوگ جرم ناکردہ کے الزام میں بند ہیں، اور ہر دور کے الگ حاکم ہوتے ہیں، اور جیسا ہم حاکم چنتے ہیں، ہم اپنے حاکم کی برائی نہیں کر سکتے، کیونکہ جیسی عوام ہوتی ہے ویسا ہی حاکم چنا جاتا ہے۔ اکثریت جیسی ہوتی ہے وہ ویسا حاکم چن لیتی ہے۔ ہم غور و فکر کر سکتے ہیں کہ ہم نے کیسا حاکم چنا ہے، پھر اس سے ہم کیا شکوہ کریں۔ جی،
اور کیا سوال تھا ان کا؟ یہی ایک سوال تھا حکیم صاحب، یہی ایک سوال تھا، اور چونکہ شاید یہ پورا کل قصہ نہیں سن سکی تو بقیہ انہوں نے جو ہے وہ کچھ اس میں اضافے کے ساتھ اپنا سوال پیش کیا آپ کی خدمت میں۔ نور جہاں صاحبہ آپ سے مخاطب ہیں، جی بتائیے۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ جی نور جہاں صاحبہ ذرا بلند آواز سے۔ جی وہ جو چھوٹے بچوں میں 11 سال 7 سال کے بچوں میں کیلشیم کی کمی آ رہی ہے، اس کے لیے کچھ بتا دی۔ کیلشیم کی کمی؟ جی بہتر۔ 11 سال کا بچہ ہے، 7 سال کا بچہ ہے۔ ٹھیک ہے جی حکیم صاحب۔ ہاں بہت ساری ٹیبلٹ میڈیکل اسٹور پر دستیاب ہیں، اپلبدھ ہیں۔ بچوں کی دوائیں تھوڑی کم پروٹینسی کی ہوتی ہیں، بچوں کے نام پر ہی لیں اور انہیں دے سکتے ہیں، اور دودھ کثرت سے پلانے سے بھی کیلشیم بڑھتا ہے۔ اور سنگ جراحت ایک پتھر کا نام ہے، سنگ جراحت۔ یہ ایک ایسا پتھر ہے جو کرکرا نہیں ہوتا۔ تمام پتھر ہم اگر کھائیں تو کرکرے ہوتے ہیں، لیکن اس کی پہچان یہ ہے کہ یہ سخت ہوتا ہے اتنا کہ آپ دانت سے توڑ کر اسے کھا سکیں۔ اس کی ایک چٹکی اس پتھر کی روزانہ شہد میں ملا کے کھانے سے بھی کیلشیم کی کمی کو پر کیا جا سکتا ہے۔ جی یہ سنگ جراحت کیا چیز ہے حکیم صاحب؟ یہ پتھر ہے اور آپ بتاتے ہیں کہ یہ اتنا چکنا ہوتا ہے جیسے ٹیلکم پاؤڈر ہوتا ہے، تو یہ آتا کہاں سے ہے؟ اس کا ماخذ یا اس کا منبع و مصدر کیا ہے؟ ہے تو ایک پہاڑ کا پتھر ہی، لیکن یہ جب بہت زیادہ اپنے اس یعنی پروسیس سے گزرتا ہے تو یہ چاندی بن جاتا ہے۔ اچھا چاندی سب سے بہترین کیلشیم کہلاتا ہے، لیکن چاندی کو کشتہ کرنا کا بھی ایک بڑا عمل ہے۔ تو بہترین کیلشیم جو دنیا کا کہلاتا ہے وہ چاندی کہلاتا ہے، یا پھر چونا جو ہم پان پر لگا کر کھاتے ہیں، اور یہ اس کو انگلش میں ٹیلکم اسٹون ہی کہتے ہیں۔ یہ سنگ جراحت ہے، اسے انگلش میں ٹیلکم اسٹون ہی کہتے ہیں، اور تمام ادویات کو جب ٹیبلٹ میں تبدیل کیا جاتا ہے تو اس کا کچھ نہ کچھ آمیزش لازم ہے، نہیں تو ٹیبلٹ بننے کا عمل بہت مشکل ہوتا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ آپ کے علم و فضل میں اور اضافہ کرے حکیم صاحب۔ دیاوتی جی استقبال ہے آپ کا۔ السلام علیکم بہن۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ کیسی ہے بہن؟ 4-5 دن ہو گئے بات ہوئے، میرا فون لگا کر کٹ جاوے۔ جی الحمدللہ ہم خیریت سے ہیں، آپ بتائیے۔ ہاں ہم بھی خیریت سے ہیں، اور آپ کے بھائی کے درشن ہو جاتا ہم روز بڑے خوش رہتے ہیں۔ اللہ آپ کو اور بہن ایک بات بتا، شاپنگ کہاں سے کرتی ہے؟ بڑے سندر سندر اسٹول ڈالتی ہے۔ بس جہاں جو ملا وہ لے لیا، جو نظر کو بھا جائے، جو دل کو اچھا لگے۔ بڑا نظر کو بھاتا ہے، بڑا دل کو اچھا لگتا ہے۔ بہت سندر بہت سندر، آپ تو ہوئے بہت سندر۔ شکریہ دیاوتی جی، شکریہ۔ سچ مجھے بہت سندر ہے، میرے کو آپ کے سارے شاپنگ کے کپڑے بڑے سندر لگتے ہیں، کلر بڑے مست ہے ایک دم۔ یہ آپ کا حسن نظر جی پوچھے لیں، کیونکہ بہن تو پوچھ لینا چاہیے نا۔ بالکل بالکل، آپ کبھی ملے آپ کو پیش کروں گی انشاءاللہ۔ جی دیاوتی جی اوکے تھینک یو بہن۔ نمستے، السلام علیکم بھائی صاحب۔ وعلیکم السلام، جیتی رہیے، سلامت رہیے ہماری بہن۔ تھینک یو بھائی صاحب، آپ کی طبیعت ٹھیک ہے؟ ہاں کافی اچھی ہوتی جا رہی ہے آپ کی دعا سے۔ جی اور بہن اور بھائی، میں آپ کو یہ بتانا چاہوں، دن میں بھائی صاحب بول رہے تھے نا کہ یہ بھی ملا دیا وہ بھی ملا دیا، اور میں نے بہن بھائی صاحب نے بتاتے ہیں تو میں نے 12-13 چیزوں کا حکیم چورن بنا رکھا ہے، سلیمانی چورن، اور اس میں نمک زیتون ملا رکھا ہے، اور میں نے کم سے کم 200 لوگوں کو دے دیا جن کو یورین انفیکشن ٹھیک ہو گیا ایک دم، اور جو چھاتی میں جن کو بھی ملگم جمع ہوا تھا، یہ انا وغیرہ سب ڈالتی اس میں تو وہ سب نکل گیا، نہیں تو ڈاکٹروں نے دوائی دی تو وہ چھاتی کا ملگم چھٹتا ہی نہیں تھا ان کا۔
मतलब इतने अच्छे अच्छे अनुभव हो रहे हैं ना उस सुलेमानी चूरन से, तो मुझे बड़ा गर्व होता है अपने भाई पे कि कितनी अच्छी अच्छी चीजें हमें सिखा दी। नहीं तो हम तो ये छोटी मोटी चीजों में अटके रहते थे, हमने किचन की चीजें भी नहीं यूज करनी आती थी। जी हकीम साहब, इन्हें बहुत गर्व होता है, आपको क्या महसूस होता है इतनी प्यारी बहन पाकर? नहीं, मैं तो कहता हूँ अक्सर कि हमारी ये बहन जो है, ये इन पर हमें नाज होता है। ये किस कदर लोगों की सेवा करती हैं, और हमारी टीम इनका इंटरव्यू भी लाई और इनका इंटरव्यू सबसे आगे जा रहा है। तकरीबन 70 लाख लोगों ने या उससे ज्यादा लोग देख चुके हैं। और ये बहन कभी कहती हैं मैं पढ़ी लिखी नहीं हूँ, कभी कहती हैं गांव की हूँ, और कभी कहती हैं अपनी बुराइयां करती हैं, लेकिन मैं इनके बारे में ये ख्याल रखता हूँ कि ये जो भी हैं ओरिजिनल है। इस दौर में ओरिजिनल आदमी ढूंढे से नहीं मिलता, उसमें कहीं ना कहीं तसन्नो, बनावट, झूठ, फरेब। लेकिन मेरी बहन की इस बात पर मुझे नाज होता है कि जो अंदर होता है वो बाहर होता है, जो जाहिर में है वो बातिन में है। बहुत वो शेर याद आ रहा है कि हम अहले दिल का जाहिर व बातिन जुदा नहीं, हम अहले दिल का जाहिर व बातिन जुदा नहीं, दिल भी झुका दिया है जहां सर झुका दिया। क्या कहने हकीम साहब। दयावती जी आप बहुत खुशकिस्मत हैं, इतना खूबसूरत शेर देखें हकीम साहब की तरफ से आपके हिस्से में आया सुबह। बहुत बहुत उम्दा है हकीम साहब, कभी ये शेर एक बार फिर इरशाद फरमाइएगा, बहुत लुत्फ दे गया। और दयावती जी मुस्तहिक हैं इसकी, हकदार हैं बिल्कुल। नसीर भाई, इस्तकबाल है आपका। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं शगुफ्ता बहन, डॉक्टर शगुफ्ता बहन और हकीम साहब को मेरा आदर। पहले एक सवाल है जी। एक जमाना था जब एक उम्र के बाद ही बाल सफेद होते थे, लेकिन आजकल कम उम्र में ही सर के बाल सफेद हो रहे हैं जी। इसकी खास वजह क्या है, और ऐसा ना हो इसके लिए क्या करना चाहिए? ठीक है, मैं कुछ कहना चाहता हूँ आप दोनों के बारे में। इरशाद मैं कहना चाहता हूँ कि आप दोनों इस प्रोग्राम की आन बान और शान हैं जी। डॉक्टर शगुफ्ता बहन बखूब जो कि एक एंकर की हैसियत से इस लाइव प्रोग्राम को संभालती है, वो मेरे ख्याल से बहुत तारीफ के काबिल है। ये काम जितना हम देखने के लिए इतना आसान लगता है, एंकर का काम वो इतना आसान नहीं लगता जैसे मैं समझता हूँ। आप उनके लिए बहुत तारीफ करता हूँ, और इंशाल्लाह वो इसी तरह इस प्रोग्राम में आगे भी एंकर की तरह संभालते रहें इस प्रोग्राम में इंशाल्लाह। और मैं हकीम साहब को कहना चाहता हूँ कि हकीम साहब एक मेरे लिए एक एनसाइक्लोपीडिया मानता हूँ जी। इनके क्या बात है। वो एक किताब है जिसमें हर चीज की जानकारी और जवाब मिल जाते हैं। बहुत खूब। वो जिंदगी के मामले में जुड़े हुए सवाल हकीम साहब के जवाब 16 आने सच होते हैं, क्योंकि वो वही हकीकत है और इसमें सच्चाई होती है बेशक। आखिर में मैं ये जो प्रोग्राम है बेहतरीन प्रोग्राम है दुनिया का। मैं समझता हूँ कि राह नजात जो है दुनिया का सबसे बेहतरीन प्रोग्राम है, जो लगातार सालों से लाइव टेलीकास्ट हो रहा है। मैं इसलिए लाइव टेलीकास्ट बोल रहा हूँ कि बहुत से प्रोग्राम जो रिकॉर्डेड होते हैं, मगर ये जो प्रोग्राम जो चल रहा है सालों से लाइव टेलीकास्ट चल रहा है, मेरा मानना है कि इस प्रोग्राम को गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड और जिनका बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज होना चाहिए जी। शुक्रिया आप इस वक्त मुझे देने के लिए, और दुआ में याद रखिएगा। इंशाल्लाह आपसे जरूर कभी जिंदगी में मौका मिलेगा तो आप दोनों से मुलाकात करने की जरूर इंशाल्लाह। सलामत रहिए नसीर भाई, इतनी खूबसूरत के बाद कॉल लगा है, इसके लिए मैं मिल नहीं सका आपके प्रोग्राम में, बात नहीं कर सका। आप हमेशा हमारे दिलों में हैं, हमारी दुआओं में हैं। सलामत रहिए जी। जी हकीम साहब तो बहुत बहुत शुक्रिया। आप कभी बेंगलोर आए तो जरूर मिलिएगा। जरूर इंशाल्लाह, ज़ही नसीब। जी हकीम साहब, ये प्रोग्राम वाकई इतना मकबूल है और इसको
آپ نے صحیح کہا کہ اس کو اینکر کرنا بہت مشکل ہوتا ہے، اور خاص طور پر اس شگفتہ نے اس پروگرام کو جہاں پہنچا دیا، اور واقعی اتنا مشکل ہوتا ہے، کبھی کسی نے اگر کیمرے کا سامنا نہیں کیا ہو اور اسے کیمرے پر بٹھا دیا جائے تو اس کو پسینے چھوٹ جاتے ہیں اور گھبراہٹ ہو جاتی ہے، بلڈ پریشر بڑھ جاتا ہے، اور میرے ساتھ بیشتر اینکر کو پریشانی ہوتی ہے، بہت پریشانی ہوتی ہے، لیکن میں نے ایک ایسی اینکر پائی اپنے زندگی میں جو گزشتہ 10 سال سے میرے ساتھ ہیں، اور میں نے دیکھا کہ وہ مجھ سے گھبراتی نہیں ہے، اور پروگرام سے نہیں گھبراتی، بلکہ پروگرام کو ایک ردا، ایک لباس کی طرح اوڑھ کے رکھتی ہے، اور اس پروگرام سے اگر شگفتہ کو نکال دیا جائے تو پروگرام کچھ نہیں رہے گا، اور اگر اس پروگرام سے آپ جیسے ویورز ہٹ جائیں تو پروگرام کچھ نہیں رہے گا، کہ آپ لوگوں کی وجہ سے یہ پروگرام بہت آگے گیا، اور پتہ نہیں اب کون سی منزل پر پہنچے گا، لیکن اس کی مقبولیت اس لیے بھی ہے کہ اس سے بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ، عالم، فاضل، شاعر، ادیب، اور جو بھی کریم ہوتی ہے وہ اس سے جڑی ہوئی ہے۔ جب تک آپ لوگ موجود رہیں گے انشاءاللہ پروگرام کامیاب رہے گا۔ یہ تو آپ نے اپنے دل کی بات کہی حکیم صاحب، کچھ ہماری بھی عرضی سن لیں کہ ہم سب ثانوی حیثیت رکھتے ہیں۔ جس طرح نظام شمسی میں سورج کا جو کردار ہے یا جو مرکز و محور ہے، وہ تمام سیاروں کا، ستاروں کا، چاند کا، وہ مقام نظام شمسی میں جو آفتاب کا جو درجہ ہے، مقام ہے، وہ آپ کا ہے۔ یہ پروگرام آپ سے ہے، آپ سے شروع ہو کر یہ آپ پر ختم ہوتا ہے۔ ہم سب ثانوی ہیں، آپ سے مستعار لیتے ہیں وہ روشنی جس سے کہ ہم دوسروں کی زندگیوں میں اجالے پھیلاتے ہیں، آپ سے مستعار لیتے ہیں وہ لب و لہجہ جس سے ہم لوگوں کی زندگی میں شیرینی یا نرمی شامل کرتے ہیں، آپ سے مستعار لیتے ہیں وہ ادب اور تہذیب جو زندگی میں شائستگی لاتی ہے، آپ سے مستعار لیتے ہیں حکمت یا شعر و ادب کے وہ جواہر پارے جو لوگوں کی زندگیوں میں ادب سے لگاؤ یا ان کے ذوق کی تسکین کا سبب بنتی ہے۔ تو یہ پروگرام آپ سے ہے، بے شک اس میں ناظرین کا بھی بہت بڑا رول ہے، ان کی پسندیدگی، ان کی ستائش، ان کا کنٹریبیوشن۔ اگر وہ نہ ہو اس پروگرام میں اس ذوق کے ساتھ تو شاید میں کچھ نہ کر سکوں، لیکن آپ نے سب کی تعریف کر دی، اور آپ کے لیے اگر ہم کچھ نہ کہیں تو یہ تو ہمارے لیے یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ پاس ادب سے بھی جو ہے وہ بہت دور ہے، اور آپ کا حق بھی ہم ادا نہیں کر پائیں گے۔ تو جو آپ کا مقام اور مرتبہ ہے وہ ہمیشہ مسلم ہے، آپ سے ہے، آپ کے ساتھ ہے، اور آپ کے ساتھ رہے گا انشاءاللہ۔ اب نصیر بھائی نے جو سوال کیا ہے کہ قبل از وقت بال سفید ہو جاتے ہیں، وہ کیوں ہوتے ہیں اور کیسے اس کو روکا جائے؟ ہاں، جن لوگوں میں سرد مزاجی یا قوت مدافعت کم ہوتی ہے، یا وہ ایسی غذائیں نہیں کھاتے جو بالوں کو دیر پا کالا رکھتے ہیں، تو اس کے لیے 3 غذائیں ہیں۔ اگر سرد مزاج ہو تو اپنے مزاج کا علاج کریں، اور غذا میں امیونٹی کی دوائیں استعمال کریں، اور بالوں کو دیر پا اور رہتی عمر تک سیاہ رکھنے کے لیے 3 چیزیں ہیں: اخروٹ، السی یا مچھلی۔ یہ 3 غذائیں جو لوگ کثرت سے کھاتے ہیں ان کے رہتی زندگی تک کچھ نہ کچھ بال سیاہ رہتے ہیں۔ اور شعر یاد آ رہے کہ تم مستقل تبسم
अपने लबों का दे दो, तुम मुस्तकिल तबस्सुम अपने लबों का दे दो। मुस्तार पे बात आप कर रहे थे ना, उस वक्त मुझे एक ये शेर याद आ गया था। जी यकीन साहब। तुम मुस्तकिल तबस्सुम अपने लबों का दे दो, फूलों से मुस्कुराहट कब तक उधार लेंगे। वाह, बहुत खूबसूरत। अब आप देखिए ना, ये अल्फाज ज़ुबान पर क्यों आते हैं, उसकी वजह यही है कि हमें मालूम होता है कि ये अल्फाज ना सिर्फ ये कि आपकी शायरी के से छनकर जो है नाजरीन तक पहुँचेंगे, बल्कि ये अल्फाज हमेशा ज़िंदा रहेंगे। जो मतरूक हो जाते हैं वो कहीं क़िस्सा पारीना बन जाते हैं। और उर्दू ज़ुबान इतनी खूबसूरत है, इसमें वो खूबसूरती है जो ज़िंदगी को सलीक़ा देती है, जीने का करीना देती है। ये ज़बान तभी बाकी रह सकती है जब ये अल्फाज हमारे इस्तेमाल में रहें। सहारनपुर से एक कॉलर है जी, अपना नाम बताइए। वो बहन जो सहारनपुर से, जी जी बहन। जी जी, मेरा नाम मुसर्रत है। जी मुसर्रत साहिबा, मेरा एक सवाल है हकीम साहब से, बहुत दिनों में मुलाकात हुई आज। हाँ। मेरे जो शौहर हैं उनके गले में कैंसर हो गया है। अच्छा। तो खाना पीना कुछ खाया नहीं जाता, टेस्ट वगैरह कराए तो उसमें क्लियर आ गया कैंसर है। लिक्विड खाते हैं, तो हकीम साहब की रहनुमाई चाहिए कि बता दें कुछ जिससे कोई परेशानी ये दूर हो जाए। बहुत परेशान हूँ, बहुत दिनों से कॉल सोच रही हूँ करने के लिए हकीम साहब को। इस मर्ज की तशखीस को कितना अरसा हो गया बहन? ये अभी 6-7 महीने पहले पता चला है इस बात का। किस स्टेज पर है, कोई स्टेज भी बताइए डॉक्टर ने? स्टेज तो अभी कुछ नहीं बताई, बस ये है कि लोग कहते हैं कि सिकाई वगैरह कराते हैं, इसकी सिकाई करा लीजिए। बेहतर। जी हकीम साहब। हाँ, बहुत तकलीफ दे बात बताई आपने, और इसकी सिकाई और इसका इलाज भी बहुत तकलीफ दे है। अल्लाह आसानी करे और आप डॉक्टरों का जो इलाज लेना चाहें लेते रहें। लेकिन एक नुस्खा मैं बता रहा हूँ, देखने में तो मामूली है लेकिन इसे देना छोड़ना नहीं। वो नुस्खा ये है कि एक चुटकी में जितना खाने का सोडा आए, मीठा सोडा जिसे कहते हैं, वो एक चुटकी पानी में मिला दें, और एक चुटकी में जितना नमक जैतून आए असली वो मिला दें, और 2 चुटकी ये मेथी का दाना खूब बारीक पीस कर 2 चुटकी मेथी का दाना गरम पानी में खूब मिक्स कर दें, और जितना गरम आपके खामिन पी सकते हैं वो पीते रहें। दिन में कम से कम 1 खुराक पी लिया करें। मेरी दुआ के साथ उनको ये दवा दीजिए, अल्लाह बेहतर करने वाला है इंशाअल्लाह। बहुत सारी दुआएं उनके लिए भी, शिफायाबी के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया हकीम साहब। तमाम नाज़रीन की तरफ से तहे दिल से आपका शुक्रिया, मशकूर व ममनून है। अल्लाह ताला आपको सेहत व सलामती दे और इसी तरह रोज़ाना आपका फैज़ नाज़रीन तक पहुँचता रहे। कल मिलेंगे इंशाअल्लाह, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।